बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुमसे है पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूँ साजिद हुसैन। मजबूत मुस्तहकम पाकिस्तान पर हम बात करते हैं कैसे मुल्क व मिलत की तामीर और तरक्की में हमने अपना किरदार अदा करना है। मौजूदा सियासी सूरत हाल किस सिमत जा रही है। चिमा को ये हैं कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट की तरफ जा रहा है। साबिक़ वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ता इस्माइल को ऐसा क्यों लगता है कि मुल्क डिफ़ॉल्ट की तरफ जा रहा है। अलबत्ता वो हुकूमती शख्सियात में से हैं, हुकूमत उनकी पार्टी की है। तो फिर उनको ऐसा क्यों लग रहा है कि जब वो जब वो वज़ीर ख़ज़ाना थे तो तब तो वो बड़े बुलंद वादे करते थे, बातें करते थे। अलबत्ता आज इसहाक़ डार साहब भी यही बातें कर रहे हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं होगा, मुल्क डिफ़ॉल्ट में नहीं जाएगा। तो दूसरी जानिब साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब ने भी मुतअद्दिद बार इसी बात को दोहराया है कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट की तरफ जा रहा है। जब हम रिज़र्व पर नज़र डालते हैं तो 6 अरब से भी कम होते जा रहे हैं पाकिस्तान के रिज़र्व। तो ये लम्हा फ़िक्रिया तो है। अलबत्ता हुकूमत क्या करने जा रही है, हुकूमत के पास ऐसा क्या है कि जो कि ये रिज़र्व भी बढ़ जाएंगे, ये इकनॉमिकल मामलात भी हल हो जाएंगे। हमने देखा कि जब हम पाकिस्तान मुश्किल वक्त में आता है, जब कोई इकनॉमी के मामलात आते हैं तो फिर हम सऊदी अरब या कि चीन, तुर्की, हम दोस्त ममालिक की तरफ नज़र डालते हैं। तो दोस्त ममालिक की मदद, इमदाद तक हम कैसे सस्टेन करेंगे, कैसे हम मुल्क को चलाएँगे, कैसे हम मईशत को चलाएँगे। कोई मुस्तनद हल हमारे हुक्मरान क्यों नहीं निकाल रहे, एक्सपोर्ट क्यों नहीं बढ़ा रहे कि ताकि पाकिस्तान खुद कफ़ील हो सके। अलबत्ता हमने देखा है कि इलेक्शन करीब आते ही तमाम पॉलिटिकल पार्टियां यही नारे लगाती हैं, यही वादे करती हैं कि हम पाकिस्तान को मजबूत मुस्तहकम करेंगे, हम IMF से निजात दिलवाएंगे। लेकिन अलमिया ये है कि हम हमेशा, हमारे हुक्मरान IMF के पास जाते हैं और फिर IMF से किस्त की बात करते हैं और फिर IMF की जो अदायगी है उसके लिए परेशान होते हैं। तो ये ऊँट किस करवट बैठेगा? क्या ये हुक्मरानों की नाअहली है? क्या कि मुल्क में किसी लीडरशिप का फुक़दान है? इन तमाम चीज़ों पे हम बात करेंगे। फिर हम बात करेंगे कि बल्दियाती इलेक्शन कैसा होगा। 15 जनवरी को सिंध के शहर कराची और हैदराबाद में बल्दियाती इलेक्शन भी होने हैं। तो बल्दियाती इलेक्शन में कौन जीतेगा, मेयर किसका आएगा। अलबत्ता जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, ये MQM पाकिस्तान है, उनकी तरफ से बड़ा दावा किया जा रहा है कि हमारा मेयर आएगा। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हम देखा कि सिंध के जो अंदरूनी अजला हैं वहाँ पर क्लीन स्वीप किया है। तो अब क्या कराची और हैदराबाद में भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ही लोग मुंतखब करेंगे। जब हम इंफ्रास्ट्रक्चर पर नज़र डालते हैं तो तज़ीन और आराइश का काम कराची में तो जारी है। अलबत्ता हमने देखा कि वफाकी हुकूमत में भी आप इत्तेहादी हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, सक्खर और कराची मोटरवेज़ के इफ्तिताह किए जा रहे हैं। तो कराची में भी मुतअद्दिद जगहों पर सड़कें तामीर की जा रही हैं, गलियों को पक्का किया जा रहा है, जो सेवरेज के निज़ाम हैं उनको दुरुस्त किया जा रहा है। गालबन ये लगता है कि इलेक्शन की तैयारी है। दूसरी जानिब वफाकी हुकूमत ने भी इंदिया दे दिया है कि साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ साहब और मरीम साहिबा साथ आएंगे वतन इसी दिसंबर के एंड में और वो इलेक्शन मुहिम का आगाज़ करेंगे। दूसरी जानिब अगर वो इलेक्शन का आगाज़ करेंगे तो PTI के पास क्या स्ट्रेटजी है। PTI क्या सड़कों की सियासत पर ही रहेगी जब तक इलेक्शन होंगे, या कि फिर वो पार्लियामेंट में जाएंगे। जिस तरह वफाकी हुकूमत ने उनको कहा है कि आप पार्लियामेंट में आ जाएं, पार्लियामेंट ही प्लेटफॉर्म है जहां पे आप आम आदमी की बात कर सकते हैं। तो कैसे ये मामलात चलेंगे, इन तमाम उमूर पे हम बात करेंगे। और वजह क्या है, इन तमाम चीज़ों पे जब हम नज़र डालते हैं तो वजह क्या है। हमने देखा कि क्लाइमेट चेंज की वजह से पाकिस्तान को बड़े मसाइल का सामना रहा। कई मकामात पर बहुत ज़्यादा बारिश हुई और हमने देखा कि आज तक सिंध के कई अजला में पानी मौजूद है, वहाँ पे ज़िंदगी अजीरन है, वहाँ पे लोग आज तक खैमों में अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। उनके घर अभी तक नहीं बन सके। फ्लड प्रूफ घर की बनाने की बातें हुकूमत ने की थी। अलबत्ता हमारी इतलात के मुताबिक हमारे ज़राए बता रहे हैं कि फ्लड प्रूफ घर अभी तक नहीं बने। तो ये लम्हा फ़िक्रिया है। क्या फिर हम इंतज़ार करेंगे,
پھر گرمیاں آئیں گی، پھر پانی دریاؤں میں بڑھے گا، پھر بند ٹوٹیں گے، پھر اگر کلائمیٹ چینج کی وجہ سے پھر کوئی بارشوں کا ایک نیا سلسلہ پاکستان میں داخل ہوتا ہے تو پھر سچویشن کیا ہوگی؟ کیا پھر ہم یورپی یونین سے ہی صرف امداد کی بات کرتے رہیں گے؟ ہم نے دیکھا کہ جب ہمارے پڑوس میں کوئی قحط آتا ہے، ہم زیادہ دور نہیں جاتے، ہم افغانستان کی بات کر لیتے ہیں، تو ہم نے افغانستان کو گندم تک دے دی کہ آپ لے لیں گندم، ہم نے گندم ان کو ایکسپورٹ کی، لیکن ہم نے دیکھا کہ بھارت یا افغانستان کی طرف سے وقتاً بوقتاً دہشت گردی کے واقعات جو پاکستان میں ہوتے ہیں ان میں ان کا ہاتھ ہوتا ہے، کبھی را کا تو کبھی افغانستان کے باشندوں کا، کبھی طالبان کا۔ تو پاکستان یہ جو دوستانہ عمل ہے، جو مذمت کا کردار ہے، یہ کب تک ادا کرے گا، یا کہ اب پاکستانی حکمران ایکشن لیں گے؟ ہم نے دیکھا کہ گزشتہ دن کچھ دن قبل چمن پر مارٹر گولوں سے بمباری کی گئی افغانستان کی طرف سے، اور 6 لوگ جس میں شہید ہو گئے اور 17 سے زیادہ زخمی ہو گئے، لیکن المیہ یہ ہے کہ پاکستان نے صرف مذمت کی ہے۔ اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ کابل میں پاکستانی سفارت خانے پر بھی حملہ ہوا، تو یہ کس طرف حالات جا رہے ہیں؟ ہم نے تو متعدد بار افغانستان کے کئی معاملات میں ہیلپ کی ہے، ہم نے پڑوسیوں کے حقوق خوب نبھائے ہیں۔ کیا کہ صرف ہمیں ہی حقوق نبھانے ہیں یا دوسری جانب بھی ملکوں کو دیکھنا ہے؟ پاکستان کو جو فوراً جو معاملات ہیں ان میں بھی نظر ثانی کی ضرورت ہے کہ آپ کا کون دشمن ہے اور کون دوست، اس پہ بھی نظریں ڈالنی ہوں گی۔ جوہر ٹاؤن واقعے کی بھی تحقیقاتی رپورٹ آ گئی ہے جس میں ڈائریکٹلی را انوالو ہے، اور پاکستانی حکام نے انڈیا پر یہ الزام عائد کیا ہے کہ آپ ڈائریکٹلی انوالو ہیں سانحہ ماڈل ٹاؤن، سانحہ جوہر ٹاؤن میں۔ تو یہ بھارت کے واقعات کوئی نئے نہیں ہیں، یہ وقتاً بوقتاً دہشت گردی کے واقعات تو پاکستان میں ہمیشہ ہوتے رہے، اور ان کے انڈائریکٹ یا ڈائریکٹ یہ تمام تانے بانے را سے ہی ملتے ہیں۔ اب پاکستانی حکمران اس مشکل حالات میں کیا اسٹریٹجی اپنائیں گے؟ کیا الیکشن کی طرف جائیں گے؟ البتہ جو حکومت کا باڈی لینگویج ہے وہ بھی الیکشن میں جاتا ہوا نظر نہیں آ رہا، تو وجہ کیا ہے؟ کیا خان صاحب نے تمام ہی پتے وقت سے پہلے کھیل لیے کہ ابھی تک جو حکمران جماعت ہیں یا جو تمام مخلوط حکومت کی پارٹیاں ہیں وہ اب خان صاحب کو انٹرٹین کرنے میں کوئی انٹرسٹ شو نہیں کر رہی؟ تو کیا خان صاحب نے قبل از وقت وہ کہتے ہیں نا پریشر ٹیکٹس استعمال کر لی، اب ان کو وہ کہتے ہیں نا حکومت لفٹ نہیں کرا رہی؟ اس وقت میں حکمران جماعت سے میں جوائن کیا ہے، آپ سینئر رہنما ہیں پی ایم ایل این سے، آپ کا تعلق ہے، سید اخلاق ہاشمی صاحب نے جوائن کیا۔ ہاشمی صاحب خوش آمدید کہیں گے شو میں۔ خوش آمدید، کیا حال ہے؟ صحیح ہے، ٹھیک ٹھاک ہیں؟ ٹھیک۔ ہاشمی صاحب وجہ کیا ہے؟ کیا خان صاحب نے وقت سے پہلے پتے کھیل لیے کہ اب آپ ان کو وہ کہتے ہیں نا نو لفٹ کا سگنل دے رہے ہیں؟ نہیں، نو لفٹ کا نہیں سگنل ہم دے رہے، ہم تو ان کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہیں، اور بالکل کل جو ہے نا ہمارے اپنا رانا صاحب کا دوسرے لوگوں کے بیانات بھی آپ نے پڑھ لیے ہوں گے، سارے سن لیے ہوں گے آپ کل آپ نے، تو ہم تو بالکل نہیں، کوئی نو لفٹ نہیں ہے، کوئی ظاہر سیاستدان ہے اور ہر سیاستدان کے ساتھ مذاکرات کرتا ہے، بیٹھتا بھی ہے، اور پاکستان کے مسائل جو ہے نا ان کے بھی مسائل ہیں، ہمارے بھی مسائل ہیں، تو یہ نہیں پاکستان ہمارا تو پاکستان نہیں ہے، تو ہم تو کہتے ہیں پاکستان کے سلمان شہباز بھی پہنچ گئے، آپ کو اس کی مبارک ہو، اور اب پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ وقتاً بوقتاً سارے لوگ وطن واپس آ رہے ہیں، یہ خود کو ہی این آر او دے رہے ہیں۔ نہیں دیکھیں میری بات میں، یہ تمام کیسز عدالت میں چل رہے تھے، اور عدالت میں آگے وہ پیش ہوئے ہیں باقاعدہ طور پہ، اور عدالت نے انہیں آگے ان کی ضمانت کی ڈیٹ بڑھائی ہے، ٹھیک ہے، اس میں کوئی حکومت کا عمل دخل تو ہے ہی نہیں اس کے اندر نا کوئی بھی، تو اسی طرح وجہ کیا ہے کہ راجہ پرویز اشرف کہتے ہیں کہ آئیں جی پارلیمنٹ میں آ کے بیٹھیں، ہم آپ کو دعوت دیتے ہیں، لیکن آپ کے جو وزراء ہیں وہ تو حکومت کو آڑے ہاتھوں لے رہے ہیں؟ نہیں دیکھیں، ساجد بھائی میں آپ کو بتا دوں، دیکھیں حکومت کا اپنا موقف ہے، راجہ پرویز کا اپنا موقف ہے، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ پاکستان کا بھلائی اسی کے اندر ہے کہ ہم تمام سیاستدان، ہم تمام لوگ اکٹھے ہو کر بیٹھیں اور پاکستان کے لیے سوچیں ہم، اگر آج ہم نے نہیں سوچا تو ہماری آنے والی نسلیں ہمیں معاف نہیں کریں گے، یہ پاکستان ہے تو سب کچھ ہے، یہ سب کا پاکستان ہے، اور ہمیں اس پاکستان کے لیے سوچنا چاہیے، اپنی جو ناک کو جو نا اگر ہم اپنی اکڑ کو، اپنی ناک کو ہم نیچے تھوڑا سا کر لیں تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ ہمارے بچوں نے، ان کے بچوں نے پاکستان میں رہنا ہے، یہ ہمارے آنے والی نسل جو نا ہمیں معاف نہیں کرے گی، اور اس کے لیے ہمیں بالکل اکٹھے بیٹھ کر کام کرنا چاہیے، اور انشاءاللہ جنوری میں میاں نواز شریف صاحب بھی آ رہے ہیں،
तो हमें हमारी ये ख्वाहिश है कि इमरान खान जो है बिल्कुल साथ बैठे, तमाम सियासतदान साथ बैठे और बैठ के इस मामले के और ये भी मैं आपको बता दूं कि जब तक ये इकट्ठे नहीं होंगे पाकिस्तान की मैचेस संभलने नहीं लगी, ये मैं बता दूं आपको ना मैं। ठीक है, आपको क्या लगता है कि ये जो इसहाक डार साहब कोशिशें कर रहे हैं तो क्या का रंग ले आएंगी? खान साहब पार्लियामेंट में आएंगे? देखें इसहाक डार साहब एक बड़े अच्छे मजे हुए सियासतदान है और ये समझ लें कि उनकी हर अल्फाज जो है मियां नवाज शरीफ का अल्फाज होता है, ठीक है ना जी। और वो जो भी कर रहे हैं वो नवाज शरीफ साहब के कहने पर कर रहे हैं, उनकी एडवाइस पर कर रहे हैं। और इसहाक डार साहब बहुत ही सुलझे हुए इंसान है और मेरे ख्याल से ये जो शहबाज शरीफ साहब कर रहे, ये इसहाक डार साहब जो कर रहे हैं ये बहुत पहले होना चाहिए था जो ना ये। और आज देखें कि सियासी जो देखे सियासत में जो गर्मी थी वो हौले हौले जो ना थमती जा रही है और मुल्क जो ना अपनी डगर पे आएगा और इंशाल्लाह इसका बड़ा अच्छा रिजल्ट मिलेगा हमें जो ना ये। तो यानी कि आप बड़े पुरुम्मीद हैं कि खान साहब आपके साथ बैठेंगे? नहीं इंशाल्लाह बैठना चाहिए उन्हें। अच्छा, उन्हें देखे बैठना चाहिए। मैं आपको फिर दोबारा ये मैं बात दोहराऊंगा कि ये मुल्क सबका मुल्क ही है। ये खान साहब का मुल्क है, हमारा मुल्क है, मैं नवाज शरीफ का मुल्क है, सबका मुल्क है ये। चले क्यों ना बैठे आपस में बैठकर बात करें और आपस में इसकी जो गुत्थियां जो उलझी हुई हैं उन्हें सुलझाएं हम बैठ के जो ना सारी है कि कहाँ पर आज देखें दुश्मन हमारा फायदा उठा रहा है। पार्टियों को जो आपके इत्तेहादी जमातें हैं उनको आपने एतमाद में लिया है? नहीं इत्तेहादी जमातें सब एतमाद में, तो पाकिस्तान के लिए बात करना कोई ये तो नहीं कोई इत्तेहादी जमात कहेगी आप काम ना करें या उनके साथ ना बैठे, वो सियासतदान है क्यों ना बैठे उनके साथ। ठीक है, और देखें जो भी काम हमारा हो रहा है हाँ। वो 100% जो है इत्तेहादियों को एतमाद में लेके किया जा रहा है। तमाम लोगों के इस्तेमाल में लेते हैं हम लोग ना। ठीक है हाशमी साहब, चूंकि हुकूमत आपकी है, जौहर टाउन में दहशतगर्दी का वाकया हुआ 2021 में, उसकी भी तमाम रिपोर्ट्स आ गई और तमाम ताने बाने भारत से मिलते हैं, रॉ से मिलते हैं, तो हुकूमत अब क्या करेगी? दूसरी जानब हमने देखा कि अफगानिस्तान से भी कुछ दिन पहले मार्टर गोले बरसाए गए चमन में, जिसमें 6 अफराद शहीद और 17 से ज्यादा जख्मी हुए। तो सिर्फ मजम्मत या कि अब एक्शन का वक्त आ गया है? मैंने आपसे अभी मैं थोड़ी देर पहले मैंने ये बात की थी कि जब हम सियासतदान तमाम एक पेज पर आ जाएंगे ना, इकट्ठे हो जाएंगे, तो ये किसी अफगानिस्तान की, किसी भारत की, किसी इंडिया की जरूरत नहीं होगी हमारी तरफ आंख उठा ले जो ना ये सिर्फ और सिर्फ हमारे नाइतफाकी की वजह से जो ना ये जो कुछ हो रहा है और हम कमजोर हो रहे हैं इसमें। और मैं फिर दोबारा ये कहूंगा, मैं जाती तौर पर अपने ये कहूंगा कि हमें अकल के नाखून लेने चाहिए और हमें इकट्ठे होना चाहिए, वरना हमारी नस्लें हमें माफ नहीं करेंगे, आने वाली नस्लें जो है। और ये जो कुछ हो रहा है आप देखें ना, कल अफगानिस्तान ने कल जो कुछ किया है पाकिस्तान में, उसकी मजम्मत क्या, उसकी तो मैं कहता हूँ मुंह चोर जवाब देना चाहिए और इंडिया का भी इसी तरह मुंह चोर जवाब देना चाहिए उससे जो है। और इसका हमारा जो आर्मी चीफ है वो एक मंजे हुए और हाफिज कुरान जो है ना आर्मी चीफ है हमारे, और इंशाल्लाह ये उसके लिए कुछ ना कुछ कर रहे होंगे और किया होगा। और इंशाल्लाह हमें बड़ी उम्मीद है कि इंशाल्लाह आइंदा ऐसे वाकयात की रोकथाम भी होगी। और मैं फिर ये कहूंगा कि हमें पाकिस्तान है तो हम सब हैं, अगर पाकिस्तान नहीं है नौजुल कुछ भी नहीं है ये मेरे मुल्क जो है ना ये, तो हमें इकट्ठे होना पड़ेगा साजिद भाई। हमें इकट्ठा होने के अलावा और कुछ चारेकार नहीं है हमारे पास, ये मैं बता दूं आपको जो ना भाई। बहुत खूबसूरत बात की, बहुत खूबसूरत बात की। बहुत शुक्रिया सैयद इखलाक हाशमी साहब के। ये वक्त आ गया है कि हमें इत्तेहाद की ज़रूरत है। मलिक मुनव्वर साहब से भी हम बात करेंगे कि वो कैसे देखते हैं मौजूदा सियासी सूरत हाल में हुकूमत की जो सिमत है, क्या वो दुरुस्त है, वो सही ट्रैक पे जा रहे हैं कि खान साहब को वाकई वो मनाने में कामयाब होंगे? क्या ये जरदारी साहब का फार्मूला है या कि साबिक वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ साहब की कोई इसमें चाल है? चूँकि माजी में कहते आए हैं, आज तक कह रहे हैं साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के मैं इन चोरों के साथ नहीं बैठूँगा, तो क्या खान साहब बैठ जाएंगे? तो अगर बैठ गए तो फिर तो ये पीटीआई के लोग क्या जवाब देंगे? तमाम चीज़ें बात करेंगे। मलिक मुनव्वर ने ज्वाइन किया, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, कई अदवार मुल्की सियासत के आपने देखे। मलिक साहब खुश आमदीद कहेंगे। जी थैंक यू भाई। मलिक मुनव्वर साहब, खान साहब को मनाने की हुकूमत कोशिशें कर रही है और अब सीनियर वजीर से लेके इसहाक डार साहब भी सदर मुमलिकत से मिल रहे हैं और सदर उनका पैगाम लेके कल खान साहब को देंगे। क्या खान साहब पार्लियामेंट में आएंगे? बहुत शुक्रिया साजिद भाई। देखिए खान साहब अगर पार्लियामेंट में वापस आते हैं तो बड़ा एक खुश अमर होगा
اور دیر ہے درست والی بات ہو جائے گی یہ میں تو سمجھتا ہوں کہ خان صاحب کو آنا چاہیے اور ریل اپوزیشن کا کردار ادا کرنا چاہیے. خان صاحب کا پارلیمنٹ میں نہ آنے کی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ بنی اپوزیشن ہے جو کہ حکومت کے سامنے کس طرح سے بھی کوئی بات نہیں کر سکتے, نہ وہ عوامی اس کو فائدہ چلے, نہ ہی وہ جو ہے حکومت کے سامنے کسی ایشو کے اوپر جو ہے اپنا موقع پیش کر سکتے ہیں. تو ایک اپوزیشن جو ہے برائے نام سے رہ گئی ہے. تو بات یہ ہے کہ ساردار صاحب ایک سینئر ایک منجو پولیٹیشین ہے, ان کی صدر مملکت سے ملاقاتیں تو ہو رہی ہیں اور صدر مملکت کے تھرو جو ہے وہ اور بھی کچھ میسج کو پیغام رسانی تک کی باتیں سامنے آئی ہیں کہ خان صاحب تک وہ جو ان کے میسج وہ کنوے کیے جائیں تاکہ خان صاحب جو ہے ایک مثبت رول ادا کرے اپوزیشن کا. ٹھیک ہے, اور اگلا جو الیکشن اپنے مقرر وقت پر ہو اس پر جو ہے وہ بات ہے. لیکن خان صاحب آپ نے دیکھا کہ ایک اعلان کر چکے ہیں اسمبلیوں سے اسمبلی تمیل کرنے کا, وہ پارلیمنٹ سے مکمل باہر آنا چاہتے ہیں اور انہوں نے یہ بھی واضح کر رکھا ہے کہ اس دسمبر کے لاسٹ ویک میں جو ہے وہ اسمبلیاں تحریر کرا دیں گے. ٹھیک ہے, ادھر جو ہے وہ پرویز الہی صاحب جو ہے وہ دو کشتیوں پہ سوار ہیں, تو خان صاحب کو بھی انہوں نے ہاتھ میں رکھا ہوا ہے اور دوسری طرف جو ہے وہ زرداری صاحب والوں کے ساتھ مل کے رابطے ہیں. تو ہم دیکھیں اس کا اگر ہم دونوں صورتوں کو دیکھیں تو پرویز الہی میں سمجھتا ہوں کوئی خاص طور پر قابل اعتماد آدمی نہیں رہا, کیونکہ پچھلی دفعہ آپ نے دیکھا کہ زرداری صاحب اور نواز شریف والوں نے انہیں نامزد کیا تھا وزیر اعلیٰ کے لیے, مگر وہ بعض معرفت دے کر پرانی دوستیاں بھی چھوڑ کر جو ہے وہ خان صاحب سے ان کا جو ہے وہ پلڑا بھاری کر دیا تھا اور وہ وزیر اعلیٰ بن بیٹھے. اب یہی آفر جو ہے دوبارہ انہیں دے دی گئی ہے. ٹھیک ہے, جو ہمارے پاس اطلاعات ہیں, اور میں نہیں سمجھتا کہ پرویز الہی صاحب اگلے کوئی 6-7 مہینے کی حکومت جو ہے وہ قربان کر دے, کیونکہ 6-7 مہینے انہوں نے جیسے کہا کہ بجٹ پاس ہونے آگے جون میں بجٹ ہوتا ہے, اس سے 1 مہینہ پہلے ان کی تیاریاں وغیرہ بھی کرنی ہوتی ہیں, پھر آپ نے پاس کروانا ہے, پھر یہ خود بھی کہہ رہے ہیں کہ اگست تک جو ہے وہ الیکشن تو کرا دیے جائیں گے. تو میں سمجھتا ہوں اس وقت معاشی جو صورتحال ہے وہ بڑی گمبھیر ہے. اس وقت تمام سیاستدانوں کو, تمام پارٹی کی جو لیڈرشپ ہے, جو قیادت ہے, ان کو بڑا جو ہے وہ دانشمندانہ طور پر جو اقدامات اٹھانے ہوں گے اور ان فیصلوں میں جو ہے وہ لازماً لچک لے آنی پڑے گی, کیونکہ اس وقت جو معاشی کرائسس ہے وہ بڑا سنگین صورت اختیار کر چکا ہے. تو ابھی میں نہیں سمجھتا کہ پھر اسمبلیاں جو ہے وہ وقت قبل از وقت توڑ دی جائیں اور ہم الیکشن کی طرف چلے جائیں اور اربوں روپے کا جو ہے بجٹ اس کے اوپر مزید صرف کر دیں. تو یہ جو چیزیں ہیں خان صاحب کو ایک پولیٹیشین کے طور پر پارلیمنٹ میں آ کر میں تو سمجھتا ہوں کہ کردار ادا کرنا چاہیے, جس سے میں سمجھتا ہوں کہ ساکھدار سب کوشش کر رہے ہیں. آگے آپ کا اس پہ موقف, اس پہ بھی روشنی ڈالیے گا کہ آپ نے دیکھا کہ گزشتہ دن چمن پر افغانستان کی طرف سے مارٹر گولے برسائے گئے, جس میں 6 سے زیادہ لوگ شہید اور 17 سے زیادہ عام شہری زخمی ہوئے. ہم ایک طرف تو افغانستان کو گندم بھی دیتے ہیں کہ آپ گندم کھائیں, اور وہ ہمیں ریٹرن میں گولے برساتے ہیں ہمارے اوپر. تو کیا وزیر اعظم شہباز شریف کی صرف مذمت ہی کافی ہے؟ دوسری جانب ہم نے دیکھا کہ 2021 میں جوہر ٹاؤن پر حملہ ہوا, اس کے تانے بانے ڈائریکٹلی را سے ملتے ہیں. بھارت دہشت گردی کرواتا رہا ہے ماضی میں بھی. حکومت کو اب کیا کرنا چاہیے؟ ساجد بھائی میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ افغانستان جو ہے وہ ایسے کئی دفعہ جو ہے وہ ہمارے ساتھ اس قسم کے وار کر رہے ہیں, نہ جانے کیوں کہ ہمارے افغانستان ہمارا پڑوسی ملک ہے اور برادر اسلامی ملک بھی ہے. اس ناطے سے چاہے وہ افغانستان ہو یا ایران ہو, تو ان کے ساتھ ہماری جو رویے ہیں, جو لگتے ہیں, وہ اسلامی طور پر چونکہ ہم ایز اے مسلم ان کی طرف ہمدردیاں زیادہ ہوتی ہیں. مگر آپ نے دیکھا کہ چین جو ہے, جو کہ ہمارا اسلامی برادر دوست تو نہیں ہے, لیکن ویسے ہمارا تجارتی اور معاشی طور پر جو ہے وہ ہمیشہ خارجی سطح پہ بھی انہوں نے سب سے اول کا کردار ادا کیا ہے. تو افغانستان تو آپ نے دیکھا کہ ماضی میں بھی افغانستان کے راستے استعمال ہوتے رہے ہیں, جو ہمارا پورا ملک جو ہے وہ اس میں خون کی ہولی کھیلی جاتی رہی ہے اور اس کے دانے بانے ہمیشہ افغانستان کی طرف جا کے ملتے رہے ہیں. چاہے وہ انڈین کے ایجنٹ ہوں, وہ بھی وہیں پر چلے, ان کی وہیں پر پیشنے آواز ہوتی تھی. اور آپ نے دیکھا کہ جب ثانیہ بچوں کا جو اسکول پر واقعہ ہوا تھا تو اس پہ آپ نے دیکھا کہ جب رحیل شریف صاحب تھے جنرل, تو اس سے فوری طور پر
काबुल चले गए थे, उन्होंने वाज़ह तौर पर ये मौका भी इख्तियार किया, तो पैगाम दे दिया था, जिसके बाद ऐसे ऐसे दहशतगर्दियों में कमी आई थी। एक बार मैं समझता हूँ कि फिर हम तो बार बार मुजम्मते करके, अब ये मुजम्मतों वाली बात नहीं है। शहबाज शरीफ इंतहाई कमजोर वजीर आजम है, मैं समझता हूँ कि अब इस कमजोरी से वो बाहर निकले और एक भरपूर तरीके से जो है वो अपना उनको मौका पेश करें कि अगर के अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होती है तो उसको किसी सूरत भी बर्दाश्त नहीं करना चाहिए। आगे देखें कि आपने करोड़ों रुपए खर्च करके एक बाढ़ लगाई, और उन्होंने बाढ़ भी दिन दिहाड़े उन्होंने काटी है। तो भाई ये क्या हो रहा है? हर मुल्क की सरहदें हैं, तो हमारी सरहद में उन्हें महफूज बनाने के जब ये वहां पर बाढ़ लगाई गई, उस वक्त भी अरबों रुपए मलिक साहब, अरबों रुपए के अखराजात आए हैं बाढ़ लगाने में। जी जी बिल्कुल। अब अरबों रुपए किस कारण कहाँ गए? वो तो मतलब है कि वो तो पानी में बह गए ना। अगर वही तरीका कार वही इस्तेमाल होता रहेगा तो अफगानिस्तान के लोग आपने देखे कि पूरे पूरे अफगानी जो है वो यहाँ पर आते हैं, वो हमारे मुल्क का खाते हैं और हमारे मुल्क के खिलाफ वो जो है वो सरगर्म रहते हैं। आपने देखा चाहे वो क्रिकेट का मैदान हो, क्रिकेट के मैदानों में भी उन्होंने देखा कि पाकिस्तानी परचमों के साथ क्रिकेट बेहरमती की। तो पाकिस्तान को तो मैं समझता हूँ कि हमारे अफगानी भाई जो है वो तो उससे दुश्मन के तौर पर देखते हैं, न जाने उन्हें क्या है। वो खाता भी पाकिस्तान के हैं, पाकिस्तान ने हमेशा उनको शेल्टर तौर पर जो है वो सपोर्ट किया, चाहे वो अनाज की सूरत में हो, अमन अमान के मामलात के हवाले से हो, उनके मजाक के रास्ते राय हमार कराने के मामलात हो, तो उन्होंने पाकिस्तान ने हमेशा अफगानिस्तान के लिए तस्वीर का किरदार अदा किया है और अकेला उनको नहीं छोड़ा। मगर उसके बदले में जो है हमेशा हमें अफगानिस्तान से जब हमें मुस्बत जो किरदार होता है वो हमें नजर नहीं आ रहा। और अफगानिस्तान की जो हुकूमत है वो इन एलिमेंट्स को क्यों नहीं वहां पर रोक रही? अफगानिस्तान के जमीन के ऊपर इंडिया के वहां पर देखें आपने, वहां कितने उन्होंने पहले बताया कि वहां पर उनके दहशतगर्दी है, वहां पर अड्डे बने हुए हैं, तो वहां से बैठकर वो कार्रवाइयां कर रहे हैं। तो हमारी हुकूमत को, हमारे अहबाब इख्तियार को और हमारी लैंड एनफोर्समेंट सिक्योरिटी एजेंसियों के जो सरकर्दा हमारे जो सरबराहान है उनको भी अब ये सोचना चाहिए कि पाकिस्तान को दोबारा जो है वो इस तरीके से, जिस तरीके पहले हम इन मुसीबतों से झेलते आए हैं और बहुत जाने हमने गंवाई हैं, इसी जो है वो का सामना में रहा है। तो मजीद हम ये बर्दाश्त नहीं कर सकते। अब इसके लिए हुकूमत को और हमारे सिक्योरिटी इदारों के सरबराहान को मिल बैठकर इस हवाले से खुला और वाज़ेह मौक़िफ़ इख्तियार करना होगा। बहुत शुक्रिया मलिक मुनव्वर साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। मलिक मुनव्वर साहब ने भी रोशनी डाली कि मौजूदा सियासी सूरत हाल किस सिमत जारी है। उनका कहना था कि साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को असम्बलियों में वापस जाना चाहिए। मईशत का बड़ा बुरा हाल है। पाकिस्तान की बड़ी जमात कही जाती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, अगर वो असम्बलियों में बैठ जाते हैं और मुल्क अनसर्टेनिटी से बच जाता है तो फ़ौरन इन्वेस्टमेंट भी आएगी और पाकिस्तानी रुपया मजबूत होगा और इसी इसना में पाकिस्तान की मईशत भी बेहतरी की तरफ गामज़न होगी। इसी उम्मीद के साथ कि मेरा मुल्क शाद आबाद रहे। मुझे साजिद हुसैन को इजाज़त दीजिए। मुलाकात होगी नए प्रोग्राम के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।